खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। और खुदा से मग़फ़िरत की दुआ मांगो, बेशक खुदा बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। फिर जब तुम अरकान हज बजा ला चुको तो तुम इस तरह जिक्र खुदा करो जिस तरह तुम अपने बाप दादाओं का जिक्र करते हो, बल्कि उससे बढ़ के। फिर बाज लोग ऐसे हैं जो कहते हैं, ऐ मेरे परवरदिगार, हमको जो देना है दुनिया ही में दे दे, हालांकि फिर आखिरत में उनका कुछ हिस्सा नहीं। और बाज बंदे ऐसे हैं कि जो दुआ करते हैं कि ऐ मेरे पालने वाले, मुझे दुनिया में नेमत दे और आखिरत में सवाब दे और दोज़ख की आग से बचा। यही वो लोग हैं जिनके लिए अपनी कमाई का हिस्सा चैन है और खुदा बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। और उन गिनती के चंद दिनों तक तो खुदा का जिक्र करो। फिर जो शख्स जल्दी कर बैठे और मिना से 2 ही दिन में चल खड़ा हो तो उस पर भी गुनाह नहीं है, और तीसरे दिन तक ठहरा रहे उस पर भी कुछ गुनाह नहीं। लेकिन ये रियायत उसके वास्ते है जो परहेजगार हो और खुदा से डरते रहो। और ये यकीन जानो कि एक दिन तुम सब के सब उसकी तरफ कब्रों से उठाए जाओगे। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाज लोग मुनाफिकीन में से ऐसे भी हैं जिनकी चिकनी चुपड़ी बातें इस जरा सी दुनियावी जिंदगी में तुम्हें बहुत भाती हैं और अपनी दिली मोहब्बत पर खुदा को गवाह मुकर्रर करते हैं, हालांकि वो तुम्हारे दुश्मनों में सबसे ज्यादा झगड़ालू हैं। और जहां तुम्हारी मोहब्बत से मुंह फेरा तो इधर उधर दौड़ धूप करने लगा ताकि मुल्क में फसाद फैलाए और ज़राअत और मवेशी का सत्यानाश करे। और खुदा फसाद को अच्छा नहीं समझता। और जब कहा जाता है कि खुदा से डरो तो उसे गुरूर गुनाह पर उभारता है। बस ऐसे कमबख्त के लिए जहन्नम ही काफी है और बहुत ही बुरा ठिकाना है। और लोगों में से खुदा के बंदे कुछ ऐसे भी हैं जो खुदा की खुशनुदी हासिल करने की गरज से अपनी जान तक बेच डालते हैं, और खुदा ऐसे बंदों पर बड़ा ही शफकत वाला है। ईमान वालों, तुम सब के सब एक बार इस्लाम में पूरी तरह दाखिल हो जाओ और शैतान के कदम ब कदम न चलो, वो तुम्हारा यकीनी जाहिर बजाहिर दुश्मन है। फिर जब तुम्हारे पास रोशन दलीलें आ चुकी उसके बाद भी डगमगा गए तो अच्छी तरह समझ लो कि खुदा हर तरह गालिब और तदबीर वाला है। क्या वो लोग इसी के मुंतजिर हैं कि सफेद अब्र के साहिबानों की आड़ में अजाब खुदा और अजाब के फरिश्ते उन पर आ ही जाएं और सब झगड़े चुक ही जावें, हालांकि आखिर कुल उमूर खुदा ही की तरफ रुजू किए जावेंगे। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बनी इसराइल से पूछो कि हमने उनको कैसी कैसी रोशन निशानियां दी, और जब किसी शख्स के पास खुदा की नेमत किताब आ चुकी उसके बाद भी उसको बदल डाले तो बेशक खुदा सख्त अजाब वाला है। जिन लोगों ने कुफ्र इख्तियार किया उनके लिए दुनिया की जरा सी जिंदगी खूब अच्छी कर दिखाई गई है और ईमानदारों से मस्खरापन करते हैं, हालांकि कयामत के दिन परहेजगारों का दर्जा उनसे कहीं बढ़ चढ़ के होगा। और खुदा जिसको चाहता है बेहिसाब रोजी अता फरमाता है। पहले सब लोग एक ही दीन रखते थे, फिर आपस में झगड़ने लगे, तब खुदा ने नजात से खुशखबरी देने वाले और अजाब से डराने वाले पैगंबरों को भेजा और उन पैगंबरों के साथ बरहक किताब भी नाजिल की ताकि जिन बातों में लोग झगड़ते थे किताब खुदा उसका फैसला कर दे। और फिर अफसोस तो ये है कि उस हुक्म से इख्तिलाफ किया भी तो उन्हीं लोगों ने जिनको किताब दी गई थी, और वो भी जब उनके पास खुदा के साफ साफ अहकाम आ चुके उसके बाद, और वो भी आपस की शरारत से। तब खुदा ने अपनी मेहरबानी से खालिस ईमानदारों को वो राह हक दिखा दी जिसमें उन लोगों ने इख्तिलाफ डाल रखा था। और खुदा जिसको चाहे राह रास्त की हिदायत करता है। क्या तुम ये ख्याल करते हो कि बहिश्त में पहुंच ही जाओगे, हालांकि अभी तक तुम्हें अगले जमाने वालों की सी हालत नहीं पेश आई कि उन्हें तरह तरह की तकलीफों, फाका कशी, मोहताजी और बीमारी ने घेर लिया था और जलजले में इस कदर झिंझोड़े गए कि आखिर आजिज होके पैगंबर और ईमान वाले और जो उनके साथ थे कहने लगे, देखिए खुदा की मदद कब होती है। देखो, घबराओ नहीं, खुदा की मदद यकीनन बहुत करीब है। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुमसे लोग पूछते हैं कि खुदा की राह में क्या खर्च करें, तो तुम उन्हें जवाब दो कि तुम अपनी नेक कमाई से जो कुछ खर्च करो तो वो तुम्हारे माँ बाप और कराबतदारों और यतीमों और मोहताजों
اور پردیسیوں کا حق ہے، اور تم کوئی سا بھی نیک کام کرو خدا اس کو ضرور جانتا ہے۔ مسلمانوں، تم پر جہاد فرض کیا گیا اگرچہ تم پر شاق ضرور ہے، اور عجب نہیں کہ تم کسی چیز جہاد کو ناپسند کرو حالانکہ وہ تمہارے حق میں بہتر ہو، اور عجب نہیں کہ تم کسی چیز کو پسند کرو حالانکہ وہ تمہارے حق میں بری ہو، اور خدا تو جانتا ہی ہے مگر تم نہیں جانتے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم سے لوگ حرمت والے مہینوں کی نسبت پوچھتے ہیں کہ آیا جہاد ان میں جائز ہے، تو تم انہیں جواب دو کہ ان مہینوں میں جہاد بڑا گناہ ہے، اور یہ بھی یاد رہے کہ خدا کی راہ سے روکنا اور خدا سے انکار اور مسجد الحرام کعبے سے روکنا اور جو شخص اس کے اہل ہیں ان کا مسجد سے نکال باہر کرنا، یہ سب خدا کے نزدیک اس سے بھی بڑھ کر گناہ ہے، اور فتنہ پردازی کشت و خون سے بھی بڑھ کر ہے، اور یہ کفار ہمیشہ تم سے لڑتے ہی چلے جائیں گے یہاں تک کہ اگر ان کا بس چلے تو تم کو تمہارے دین سے پھیر دیں، اور تم میں جو شخص اپنے دین سے پھرا اور کفر ہی کی حالت میں مر گیا تو ایسوں ہی کا کیا کرایا سب کچھ دنیا اور آخرت دونوں میں اکارت ہے، اور یہی لوگ جہنمی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ بے شک جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور خدا کی راہ میں ہجرت کی اور جہاد کیا، یہی لوگ رحمت خدا کے امیدوار ہیں، اور خدا بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم سے لوگ شراب اور جوئے کے بارے میں پوچھتے ہیں تو تم ان سے کہہ دو کہ ان دونوں میں بڑا گناہ ہے اور کچھ فائدے بھی ہیں، اور ان کے فائدے سے ان کا گناہ بڑھ کے ہے۔ اور تم سے لوگ پوچھتے ہیں کہ خدا کی راہ میں کیا خرچ کریں تو تم ان سے کہہ دو کہ جو تمہاری ضرورت سے بچے۔ یوں خدا اپنے احکام تم سے صاف صاف بیان کرتا ہے تاکہ تم دنیا اور آخرت کے معاملات میں غور کرو۔ اور تم سے لوگ یتیموں کے بارے میں پوچھتے ہیں، تم ان سے کہہ دو کہ ان کی اصلاح و درستی بہتر ہے، اور اگر تم ان سے مل جل کر رہو تو کچھ حرج نہیں، آخر وہ تمہارے بھائی ہی تو ہیں، اور خدا فسادی کو خیر خواہ سے الگ خوب جانتا ہے، اور اگر خدا چاہتا تو تم کو مصیبت میں ڈال دیتا، بے شک خدا زبردست حکمت والا ہے۔ اور مسلمانوں، تم مشرک عورتوں سے جب تک ایمان نہ لائیں نکاح نہ کرو، کیونکہ مشرکہ عورتیں تمہیں اپنے حسن و جمال میں کیسی ہی اچھی کیوں نہ معلوم ہو، مگر پھر بھی ایماندار عورت اس سے ضرور اچھی ہے۔ اور مشرکین جب تک ایمان نہ لائیں اپنی عورتیں ان کے نکاح میں نہ دو، اور مشرک تمہیں کیسا ہی اچھا کیوں نہ معلوم ہو مگر پھر بھی بندے مومن ان سے ضرور اچھا ہے۔ یہ مشرک مرد ہو یا عورت لوگوں کو دوزخ کی طرف بلاتے ہیں، اور خدا اپنی عنایت سے بہشت اور بخشش کی طرف بلاتا ہے، اور اپنے احکام لوگوں سے صاف صاف بیان کرتا ہے تاکہ یہ لوگ فکر کریں۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم سے لوگ حیض کے بارے میں پوچھتے ہیں، تم ان سے کہہ دو کہ یہ گندگی اور گھن کی بیماری ہے، تو ایام حیض میں تم عورتوں سے الگ رہو، اور جب تک وہ پاک نہ ہو جائیں ان کے پاس نہ جاؤ، پس جب وہ پاک ہو جائیں تو جدھر سے تمہیں خدا نے حکم دیا ہے ان کے پاس جاؤ، بے شک خدا توبہ کرنے والوں اور ستھرے لوگوں کو پسند کرتا ہے۔ تمہاری بیبیاں گویا تمہاری کھیتی ہیں، تو تم اپنی کھیتی میں جس طرح چاہو آؤ، اور اپنی آئندہ کی بھلائی کے واسطے اعمال صالحہ پیشگی بھیجو، اور خدا سے ڈرتے رہو، اور یہ بھی سمجھ رکھو کہ ایک نہ ایک دن تم کو اس کے سامنے جانا ہے۔ اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایمانداروں کو نجات کی خوشخبری دے دو، اور مسلمانوں تم اپنی قسموں کے ہیلے سے خدا کے نام کو لوگوں کے ساتھ سلوک کرنے اور خدا سے ڈرنے اور لوگوں کے درمیان صلح کرا دینے کا معنی نہ ٹھہراؤ، اور خدا سب کی سنتا اور سب کو جانتا ہے۔ تمہاری لغو قسموں پر جو بے اختیار زبان سے نکل جاوے، خدا تم سے گرفت نہیں کرنے کا، مگر ان قسموں پر ضرور تمہاری گرفت کرے گا جو تم نے قصدن دل سے کھائی ہو، اور خدا بڑا بخشنے والا بردبار ہے۔ جو